19वीं सदी के आखिरी साल थे। इंडिया गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। आज़ादी की तहरीक जोर पकड़ रही थी और एक तरफ बर्रे सगीर की नई नस्ल मगरिबी तालीम की तरफ बढ़ रही थी, तो दूसरी तरफ दीनी मदारिस अपनी बका और इल्मी विरासत की हिफाजत में मसरूफ़ थे। ऐसे ही माहौल में 1898 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के मशहूर डिस्ट्रिक्ट बदायूं के एक सैयद घराने में एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम रखा गया बद्र आलम, और वो आगे चलकर बर्रे सगीर के बड़े उलमा में शुमार हुए, मुहद्दिस भी बने, मुफस्सिर भी और सूफी भी। लेकिन इनकी जिंदगी सिर्फ पढ़ने पढ़ाने की नहीं थी, बल्कि हिजरतों, फिक्री जुद्दोजहद और रूहानी तरबियत की भी दास्तान है। आज की इस वीडियो में इन्हीं के बारे में हम बात करेंगे। मौलाना बद्र आलम मेरठी के वालिद तुहूर अली पुलिस अफसर थे। घराना निस्बतन खुशहाल था, लेकिन दीनी रुझान बहुत ज़्यादा नहीं था। चुनांचे शुरू की तालीम इन्होंने एक अंग्रेज़ी स्कूल में हासिल की, जैसा कि उस वक्त की पढ़ाई का रुझान था। शायद अगर ज़िंदगी का रुख वैसा ही चलता रहता तो बद्र आलम मेरठी एक सरकारी अफसर या वकील बनकर रह जाते, लेकिन 11 साल की उम्र में एक वाक़ये ने सब कुछ बदल कर रख दिया। वो लम्हा था जब इन्होंने एक मशहूर आलिम हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी साहब की तकरीर और स्पीच सुनी। ऐसी तकरीर जो दिल को छूने वाली थी, तो बचपन ही में वो मुतासिर हुए और ये डिसाइड कर लिया कि इनकी ज़िंदगी दीनी इल्म के लिए वक्फ होगी। ये फैसला आसान ना था। एक तरफ वालिदैन की ख्वाहिशात, फ्यूचर के दुनियावी इम्कानात और दूसरी तरफ दिल का झुकाव। लेकिन वालिद को जब यकीन हो गया कि इनका बेटा दीनी तालीम हासिल करने का ख्वाहिशमंद है, तो उन्होंने भी इस बेटे की राह हमवार कर दी। यूं बद्र आलम मेरठी का एडमिशन मज़ाहिल-उलूम सहारनपुर में करा दिया गया, जो उस वक्त बर्रे सगीर का बड़ा दीनी मरकज था। मज़ाहिल-उलूम सहारनपुर में मौलाना बद्र आलम मेरठी ने 8 साल गुजारे। वहाँ इनकी शख्सियत संवरने लगी। इनके सबसे बड़े उस्ताद और टीचर मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह थे, जो एक बड़े मुहद्दिस और फ़क़ीह थे। इन्हीं की सरपरस्ती में मौलाना बद्र आलम मेरठी ने 1336 हिजरी में आलिमियत का कोर्स कंप्लीट किया। उस जमाने में एक स्टूडेंट्स का किसी बड़े उस्ताद के साथ रहना सिर्फ किताबी इल्म हासिल करना नहीं होता था, बल्कि तरबियत और अखलाक भी सीखना होता था। इसके बाद 1337 हिजरी में वो मज़ाहिल-उलूम सहारनपुर ही में पढ़ाने लगे, लेकिन इनकी प्यास बुझी नहीं थी। वो मज़ीद इल्म हासिल करना चाहते थे, इसलिए 1339 हिजरी में उन्होंने एक और बड़ा कदम उठाया और दारुल देवबंद का रुख किया। यहाँ उनके नसीब में एक बड़े उस्ताद थे, अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी। इन्होंने सही बुखारी इन्हीं से पढ़ी। ये ताल्लुक इनकी ज़िंदगी के सबसे बड़े इल्मी सरमाए में शुमार होता है और माना जाता है। देवबंद में इनके अलावा बहुत से उस्ताद और टीचर रहे, जैसे मौलाना अजीजुर रहमान उस्मानी, हजरत मौलाना असगर हुसैन देवबंदी भी शामिल थे। इस माहौल ने मौलाना बद्र आलम मेरठी को सिर्फ एक आलिम दीन नहीं बनाया, बल्कि एक गहरी बसीरत रखने वाला मुहक्किक और मुफक्किर भी बनाकर छोड़ा। तालीम कंप्लीट करने के बाद 1925 ईस्वी में वही पढ़ाने के शोबे में शामिल हो गए, लेकिन ज्यादा देर देवबंद न रह सके। 1927 ईस्वी में एक बड़ा मोड़ आया। अपने उस्ताद अल्लामा कश्मीरी और अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी के साथ जामिया इस्लामिया तालीमुद्दीन ढाबेल चले गए। 17 साल तक वहीं आप एज अ टीचर काम करते रहे। ढाबेल में इनका मकाम सिर्फ एक टीचर का नहीं था, बल्कि वो उन लोगों में थे जिन्होंने इस इदारे को इल्मी एतबार से मजबूत किया और ताकतवर बनाया। वहाँ आपने जामे तिरमिजी, शमाइल तिरमिजी और मिशकात जैसी किताबें पढ़ाई। ये वो ज़माना था जब वो खुद भी अपने उस्ताद अल्लामा कश्मीरी की क्लास में जाते और उनके नोट्स लिखते थे। यही नोट्स बाद में एक बड़ी तसनीफ की शक्ल में सामने आए, फैजुल बारी अला सहीहिल बुखारी, जो अल्लामा कश्मीरी के सबक में अहम बातों पर मुश्तमिल एक किताब है। ढाबेल में इनके पढ़ाने ने इन्हें बर्रे सगीर के बड़े मुहद्दिसीन में शामिल कर दिया, लेकिन हालात ने करवट बदली और वो भावल नगर पंजाब चले गए, जहां इन्होंने जामिउल उलूम नाम से एक इदारे की बुनियाद रखी। 1 साल वहां क़याम किया और भावलपुर और भावल नगर के इलाके में इनके फैज़ का एक मरकज़ बन गया। उसके बाद ये दिल्ली तशरीफ़ लाए और 1943 ईस्वी में नदवतुल मुसन्निफ़ीन से जुड़ गए। ये इदारा उस वक्त के बड़े इल्मी मराकिज़ में था। वहाँ इन्होंने कई इल्मी और तहकीकी आर्टिकल और मज़ामीन लिखे। ये वो वक्त था जब बर्रे सगीर सियासी तौर पर हलचल के दौर से गुजर रहा था। आज़ादी बिल्कुल करीब थी। इंडिया पाकिस्तान के बंटवारे की बात चल रही थी। 1947 ईस्वी में जब इंडिया का
بٹوارا ہوا تو مولانا بدر عالم میرٹھی بھی ہجرت کر کے کراچی چلے گئے۔ یہ ان کی زندگی کی سب سے بڑی ہجرت تھی، کیونکہ وہ اب ایک نئے ملک میں تھے جسے اسلامی نظریے پر قائم کیا گیا تھا۔ یہاں انہوں نے اپنے استاد اور ٹیچر علامہ شبیر احمد عثمانی کے ساتھ مل کر ٹنڈو الہ یار میں جامعہ اسلامیہ کی بنیاد رکھی۔ وہ وہاں جا کر صرف پڑھانے کے میدان تک محدود نہیں رہے، بلکہ عملی سیاست اور دستور سازی میں بھی شامل ہوئے۔ اسلامی آئین کے بنانے میں انہوں نے بھرپور کردار ادا کیا۔ یہ وہ دور تھا جہاں پاکستان اپنی شناخت تلاش کر رہا تھا اور علماء کی رہنمائی کی اسے ضرورت تھی۔ مولانا بدر عالم میرٹھی انہی رہنماؤں میں شامل تھے جنہوں نے آئین کو اسلامی خطوط پر استوار کرنے کی جد و جہد اور کوشش کی۔ وہاں آپ 4 سال رہنے کے بعد مدینہ منورہ چلے گئے۔ یہ ان کی آخری اور سب سے بابرکت ہجرت تھی اور وہاں مسجد نبوی میں ان کا ٹھکانہ بن گیا۔ انہوں نے زندگی کے آخری کئی سال علمی اور روحانی مشغولیتوں میں وہاں گزارے۔ مدینہ میں ان سے کئی علماء نے فائدہ حاصل کیا، جس میں مشہور محقق، مشہور مفکر عبد الفتاح ابو غدہ بھی تھے۔ ابو غدہ نے نہ صرف ان سے ملاقات کی بلکہ حدیث کی سند کی روایت بھی ان سے لی۔ مولانا بدر عالم میرٹھی صرف عالم دین نہیں تھے بلکہ ایک صوفی بھی تھے۔ وہ مولانا عزیز الرحمن عثمانی سے بیعت تھے اور ان سے روحانی تربیت حاصل کی۔ مولانا عزیز الرحمن صاحب کے انتقال کے بعد وہ ان کے خلیفہ اجل محمد اسحاق میرٹھی سے جڑ گئے اور تصوف میں کمال حاصل کیا۔ ان کی شہرت قطب العارفین کے نام سے مشہور ہوئی۔ ان کا فیض صرف بر صغیر تک نہ رہا بلکہ جنوب افریقہ اور مشرق وسطیٰ تک پھیل گیا۔ اب اگر ان کی علمی خدمات پر نظر ڈالیں تو ایک بڑی کائنات ہے۔ ان کی سب سے مشہور کتاب فیض الباری ہے، جو علامہ کشمیری کے سبق ہیں جو بخاری شریف پر مشتمل ہیں۔ اس پر انہوں نے اپنا حاشیہ لکھا جسے البدر الساری کہا جاتا ہے۔ اسی طرح انہوں نے مشہور کتاب ترجمان السنہ لکھی جو 4 جلدوں میں ہے اور اسے علمی حلقوں میں بڑی مقبولیت ملی ہے۔ 1965 عیسوی میں انہوں نے ایک اور اہم اور بڑی کتاب لکھی جواہر الحکم، جس میں موجودہ دور کے اجتماعی مسائل اور شریعت کے قانون کے نفاذ پر بحث کی گئی ہے۔ یہ کتاب 3 جلدوں میں ہے اور اس کتاب کا ترجمہ فرانسیسی اور گجراتی زبان میں بھی ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے خلاصۃ المناسک، نزول عیسیٰ، آواز حق جیسے رسائل بھی لکھے۔ پاکستان میں رہنے کے درمیان انہوں نے ملا علی قاری کی مشہور دعاؤں کی کتاب الحزب الاعظم کا اردو ترجمہ بھی کیا ہے جو بڑا مقبول ہوا۔ آپ کو بتلا دیں کہ زندگی کی تمام ہجرتوں کے بعد ان کا آخری ٹھکانہ مدینہ منورہ بنا۔ وہیں مسجد نبوی میں بیٹھ کر آپ پڑھاتے رہے۔ آخرکار وہ دن بھی آیا کہ 29 اکتوبر 1965 عیسوی کو اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور جنت البقیع میں ان کو دفن کیا گیا، جہاں بہت سے صحابہ کرام اور اولیاء کرام مدفون ہیں۔ آپ کو بتلا دیں کہ مولانا بدر عالم میرٹھی کی زندگی کئی سبق دیتی ہے۔ ایک طرف وہ محدث تھے جنہوں نے بخاری اور ترمذی جیسے علوم کو آگے پہنچایا، دوسری طرف وہ ایک صوفی تھے جن کا روحانی فیض بر صغیر سے نکل کر افریقہ اور مشرق وسطیٰ تک پہنچا، تیسری طرف وہ عملی رہنما تھے جنہوں نے پاکستان کے آئینی ڈھانچے میں اسلامی فکر کو جگہ دلانے کی کوشش کی تھی۔ ان کی شخصیت ہمیں پیغام دیتی ہے کہ ایک عالم کا کام صرف کتابی علم دینا نہیں ہوتا بلکہ بدلتے حالات کے تقاضوں کے ساتھ ساتھ امت کی رہنمائی بھی ضروری ہوتی ہے۔ انہوں نے اپنی زندگی میں بار بار ہجرت کی، لیکن ہر ہجرت کے بعد ایک نیا دروازہ کھلا اور ان کے علم اور فیض کے دائرے وسیع تر ہوتے گئے۔ آج جب ان کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کی علمی خدمات کے ساتھ ان کا روحانی اثر بھی محسوس کیا جا سکتا ہے۔